वफाकी हुकूमत की 1.5 लाख असामियों को ख़त्म कर दिया। वफाकी हुकूमत की राइट साइजिंग कर रहे हैं। 45 वजारतों के साथ 400 इदारे मुंसलिक हैं। कोशिश है बतदरीज इन इदारों को ख़त्म किया जाए। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा एक वक्त में 5 से 6 इदारे ख़त्म करेंगे। मुख्तलिफ महकमों और इदारों को जांच के अमल से गुजारेंगे। इस वक्त वफाकी हुकूमत का खर्चा तकरीबन 900 अरब रुपए है। हुकूमती अखराजात में कमी ला रहे हैं। मैशत मस्बत समत में गामजन है। मुआशी इस्तेहकाम से मुस्तहकिम तरक्की चाहते हैं। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम पायदार तरक्की के लिए मुआविन साबित होगा। मुत्तहिदा अरब इमारात ने $2 अरब रोल ओवर कर दिए। यूएई के सदर से मुलाकात मुफीद रही। बिजली सस्ती किए बगैर मुल्की तरक्की मुमकिन नहीं। बिजली की कीमतों में कमी के लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू, कहा उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम का आगाज मुल्की तरक्की के लिए अहम कदम है। मुआशी सफारतकारी की कोशिशों के समरात आ रहे हैं। टेक्सटाइल बरामदात में इजाफा खुशाइंद है। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि लोअर कोरम में डिप्टी कमिश्नर पर हमला अफसोसनाक है। हमला करके अमन मुआहदे को सबूताश करने की मज़मूम हरकत की गई है। कोरम में हमले से अमन मुआहदे को सबूताश नहीं होने देंगे। हुकूमत और PTI में मुज़ाकरात की तीसरी बैठक में ताख़ीर। हुकूमत को तहरीक इंसाफ के तहरीरी मुतालिबात का इंतजार। PTI मुतालिबात देने से पहले बानी चेयरमैन से मिलने की ख्वाहिशमंद। रहनुमा PTI असद कैसर ने एक्स पर पैगाम में लिखा, बानी PTI से मुलाकात किए बगैर मुज़ाकराती अमल आगे नहीं बढ़ सकता। अगली मुज़ाकराती नशिस्त से पहले बानी चेयरमैन से मुलाकात ज़रूरी है। हुकूमत की तरफ से ताहाल मुलाकात के लिए राबता नहीं किया गया। इन हालात में ज़रूरी है तमाम लोग अना और ज़ाती मुफादात पर कौमी मुफाद को तरजीह दें। शौकत यूसुफजई ने कहा कि हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात को NRO का रंग देना अफसोसनाक है। हुकूमत अपने वुज़रा को गैर ज़रूरी बयानबाजी से रोके। सियासत के नाम पर इंतशार फैलाना काबिल कबूल नहीं। जुराइम की आड़ में मुज़ाकरात चाहते हैं तो मैं तनकीद करूंगा। जुराइम और सियासत में फ़र्क होना चाहिए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा सियासत के दायराकार को बदलेंगे तो मुज़ाकरात का फ़ायदा होगा। सियासत में बातचीत लाजमी अमर है। ये तासुर गलत है कि इदारों पर तनकीद करने से मकबूल होंगे। अफवाज कौम का फ़ख्र होती हैं। तकरीब से खिताब में वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बोले, PTI से मुज़ाकरात का अमल मस्बत समत में जारी है। मुज़ाकरात से ही रास्ते निकलते हैं। आइंदा दिनों में इंटरनेट की स्पीड में बेहतरी आएगी। एग्जीक्यूटिव अदलिया का किरदार अदा नहीं कर सकता। एग्जीक्यूटिव के खिलाफ जुर्म हो तो क्या वो खुद जज बनकर फैसला कर सकता है? आइन में इख्तियारात की तकसीम बिल्कुल वाज़ेह है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जमाल मंदुखेल के रिमार्क्स। अदालत उज़्मा के आइनी बेंच में फौजी अदालत से मुताल्लिक केस की समाअत। ख्वाजा हारिस ने दलाइल में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया फौज के मातहत सिविलियंस का कोर्ट मार्शल हो सकता है। कोई और फॉरम दस्तियाब ना हो तो एग्जीक्यूटिव फैसला कर सकता है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि कानूनी फॉरम के होते हुए एग्जीक्यूटिव खुद कैसे जज बन सकता है। आर्मी एक्ट को सिर्फ मुसल्लह फौज के मेंबरान तक महदूद किया गया है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि अगर शहरी आर्मी एक्ट में दर्ज जुर्म का मुर्तकिब हुआ तो ट्रायल होगा। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कल सिर्फ फौजी अदालतों का केस ही सुना जाएगा। अदालत की ख्वाजा हारिस को कल दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत। पाकिस्तान को IMF के साथ डील करने में दुश्वारी। टैक्स महसूलात में इजाफे के बगैर पैकेज से रकम मिलने की उम्मीद कम होती जा रही है। ऐसी सूरत हाल में IMF का पैकेज तातुल का शिकार हो सकता है। ब्लूमबर्ग का कहना है कि महसूलाती पेशरफ्त के बगैर पाकिस्तान को आइंदा जून तक IMF का ताउन हासिल होना मुश्किल है। इस माहौल में पाकिस्तान को डिफॉल्ट का सामना हो सकता है। रवा माली साल के 6 माह में 386 अरब रुपए महसूलाती शॉर्टफॉल का सामना रहा। मजीद शॉर्टफॉल से पैकेज मुअत्तल होने का खतरा है। फिलहाल सालाना महसूलाती शॉर्टफॉल 868 अरब रुपए हो सकता है। IMF पाकिस्तान से टैक्स की शरह और हजम में इजाफा चाहता है।
چین کے علاقے تبت میں خوفناک زلزلے سے تباہی، 95 افراد ہلاک، سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ امریکی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق تبت 7.1 شدت کے زلزلے سے جھولتا رہا۔ زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ، مرکز تبت کی ڈینگری کاؤنٹی تھا۔ چین کے مقامی وقت کے مطابق زلزلہ صبح 9:05 پر آیا۔ تبت میں زلزلے کے بعد متعدد آفٹر شاکس بھی ریکارڈ کیے گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق تباہ کن زلزلے سے کئی عمارتیں زمیں بوس ہو گئیں۔ زلزلے سے نیپالی دارالحکومت کھٹمنڈو میں بھی عمارتیں لرزتی رہیں۔ بھوٹان اور بھارت میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، جہاں زلزلے کی شدت 5.1 ریکارڈ کی گئی۔ کراچی میں پاک بحریہ کی سالانہ کوسٹل کمانڈ ایفیشنسی پریڈ کا انعقاد۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ISPR کے مطابق نیول چیف نے کہا کہ سرکریک سے جیونی تک پاکستان کے ساحلی علاقے کے تحفظ کے لیے پاکستان نیوی کوسٹل کمانڈ کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ نیول چیف نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے یونٹس کو اعزازی شیلڈ سے نوازا۔ فیصل آباد کی حوالات میں مخالفین کے ہاتھوں 3 بھائیوں کے قتل کا کیس۔ RPO نے 3 SHOs اور 2 ہیڈ کانسٹیبل سمیت 6 پولیس اہلکار معطل کر دیے۔ SHO سٹی تانتیا والا پرویز خالد، SHO صدر تانتیا والا مبشر واہلہ معطل، سابق SHO سٹی تانتیا والا بشارت اوان کو بھی معطل کر دیا گیا۔ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ سٹی تانتیا والا انسپکٹر عمران سرور اور دونوں تھانوں کے محرر بھی معطل۔ تھانہ صدر تانتیا والا پر حملے کے دوران حوالات میں بند 3 ملزمان بھائیوں کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اور چیئرمین PCB محسن نقوی سے سابق ہاکی کھلاڑیوں شہباز سینئر اور خواجہ جنید کی ملاقات۔ کرکٹ کی طرح ہاکی سسٹم کو بھی ٹھیک کرنے کی اپیل کر دی۔ ملاقات میں ہاکی کے کھیل کے فروغ کے لیے پائیدار بنیادوں پر اقدامات کا تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے ہاکی کے کھیل کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ کہا ہاکی پاکستان کا قومی کھیل ہے اور پاکستانی ہاکی ٹیم کا ماضی درخشاں تاریخ سے عبارت ہے۔ ہاکی کی عظمت رفتہ کی بحالی کے لیے مکمل تعاون کریں گے۔ امریکی رکن کانگریس نے افغان طالبان کی مالی امداد پر خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ ٹم برشٹ کا نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو خط۔ نو منتخب امریکی صدر سے طالبان کو دی جانے والی امریکی امداد کو روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی رکن کانگریس نے امداد کو دہشت گردوں کی مالی معاونت سے تشبیہ دی ہے۔ برشٹ نے دعویٰ کیا کہ بائیڈن انتظامیہ طالبان کی مالی معاونت کر رہی تھی۔ اینٹنی بلنکن نے اعتراف کیا غیر سرکاری تنظیموں نے طالبان کو $1 کروڑ دیے۔ ٹم برشٹ نے الزام لگایا کہ طالبان دہشت گردوں کی مالی معاونت کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ٹل پارا چنار مین روڈ کی بندش کا آج 93واں روز۔ اشیاء خورنوش کا قافلہ تاحال روانہ نہ ہو سکا۔ گاڑیوں میں موجود سبزیاں، پھل اور دیگر اشیاء خراب ہونے کا خدشہ۔ راستوں کی طویل بندش کے باعث انسانی المیہ نے جنم لے لیا۔ اپر کرم کی 4 لاکھ آبادی علاقے میں محصور، خوراک کی قلت سے لوگ فاقوں پر مجبور۔ دفعہ 144 کے نفاذ اور سخت قانونی کارروائی کے اعلانات کے باوجود سڑکوں پر آمد و رفت بحال نہ ہو سکی۔ 80 گاڑیوں پر مشتمل قافلے کا آج پارا چنار کی جانب روانہ ہونے کا امکان۔ مندوری لوئر کرم میں احتجاجی مظاہرہ جاری۔ مظاہرین کا بگل میں دکانوں اور مکانات کے نقصانات کے لیے معاوضے کی ادائیگی کا مطالبہ۔ ادھر پارا چنار پریس کلب کے باہر دھرنا دینے والوں کے خلاف مقدمہ درج۔ روڈ بند کرنے اور دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر 200 سے زائد افراد نامزد۔